सख्त अजाब किन लोगों को होगा, गुनहगारों को या बिदअतियों को। अब ये तो तय है कि गुनहगार दोनों होंगे, गुनहगार दोनों हैं और अजाब भी होगा, लेकिन ज्यादा सख्त अजाब किन लोगों को होगा, गुनहगारों को होगा या बिदअतियों को होगा। थोड़ी देर के लिए कभी कभी बाज लोगों को समझ में हो सकता है, मतलब समझने में परेशानी हो कि भाई बिदअत भी गुनाह की चीज है, गुनाह भी गुनाह की चीज है, यानी दूसरी भी गुनाह है, बिदअत भी गुनाह है, तो ये सवाल क्यों किया जा रहा है। दोनों में बहुत ज्यादा फर्क है। एक गुनहगार और एक बिदअती, दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। गुनहगार का मतलब ये कि एक आदमी मिसाल के तौर पर सूद का लेन देन करता है, सूद खाता है, खिलाता है वगैरह, तो उसको मालूम है कि ये सूद है, सूद हराम है। अल्लाह के कलाम की आयतों में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में सूद को हराम कर दिया गया है और सूद लेने देने वाले पर लानत की गई है। लेकिन अब वो माल की लालच में, हिर्स में, हवस में वो सूद का लेन देन कर रहा ताकि ज्यादा पैसा हासिल कर ले, लेकिन उसको ये है पता कि मैं गलत कर रहा हूं, मैं गलत कर रहा हूं। और आज अगर लालच में वो गलत काम किए जा रहा है, गुनाह कबीरा किए जा रहा है, लोग समझा रहे हैं, नहीं मान रहा है, लेकिन हो सकता है कि कल वो उससे तौबा भी कर ले, क्योंकि उसको ये मालूम है कि मैं गलत कर रहा हूं, गुनाह का काम कर रहा हूं, कबीरा गुनाह कर रहा हूं, तो हो सकता है आज कल में वो तौबा भी करे। लेकिन बिदअत का मसला क्या होता है कि एक चीज को जो दीन में नहीं है या दीन में उसकी असल मौजूद नहीं है, वो उसको दीन समझ करके काम करता है। एक आदमी मिसाल के तौर पर शब बारात मनाता है, शब बारात के हलवे करता है, पकाता है, खाता है, खिलाता है, रजब के कूड़े, मिसाल मोटी मिसालें ले लेते हैं जो बहुत ज्यादा मारूफ है। तो अब मसला ये है कि ये जो नियाज फातिहे इसमें होते हैं, नियाज जो की जाती है रजब के कूड़े के मौके पर, ये जो आदमी काम करता है वो अज्र के लिए करता है, सवाब समझ करके करता है, नेकी समझ करके करता है, दीन समझ करके करता है। तो अब एक चीज जो दीन नहीं है या दीन में उस चीज की कोई असल और जड़ ही नहीं है, उसको दीन समझ करके वो कर रहा है, तो जब वो दीन समझेगा तो उसे क्यों छोड़ेगा, वो क्यों छोड़ेगा, अच्छा काम है तब तो वो कर रहा है। तो दोनों में फर्क इतना है कि गुनाह को गुनाह समझ करके आदमी करता है और बिदात को नेकी और सवाब समझ करके करता है। इसलिए ये दोनों में, इन दोनों में बहुत ज्यादा फर्क है। कहते हैं शेख सालेह फौजान इसके जवाब में, कहते हैं बिदतियों को ज्यादा सख्त अजाब होगा, बिदतियों को ज्यादा सख्त अजाब होगा, क्योंकि बिदात गुनाह से ज्यादा सख्त चीज है, बिदात गुनाह से ज्यादा शदीद तर है, और बिदात शैतान को गुनाह से ज्यादा महबूब है। बहुत अहम बात कह रहे हैं। एक आदमी गुनाह का काम करता है, एक आदमी बिदात का काम करता है। शैतान के लिए तो दोनों अच्छी चीज है, लेकिन बिदात करने वाले से शैतान ज्यादा खुश होता है बिलमुकाबिल दूसरे गुनाह करने वाले के। एक आदमी नमाज नहीं पढ़ता, नमाज छोड़ देता है, सुस्ती करता है, शैतान खुश होता है कि नहीं खुश होता है, खुश होता है। लेकिन एक आदमी बिदात करता, दीन में एक नई चीज निकालता है, तो उससे शैतान और ज्यादा खुश होता है, क्योंकि उसको पता है कि जो नमाज छोड़ रहा है उसको ये पता है कि नमाज छोड़ना गुनाह है, कल तौबा करके नमाज का पाबंद हो सकता है। लेकिन बिदात अगर करवाऊंगा और बिदात कर रहा है ये, तो चूंकि वो नेकी वो सवाब समझ करके कर रहा है, इसलिए तौबा करने की जरूरत महसूस नहीं करेगा, बल्कि उसकी चाहत करेगा, लालच करेगा, उस पर डटा रहेगा, उसके लिए लड़ेगा, ये चीज होती है। तो ये है, कहते हैं कि क्योंकि गुनहगार तो आम तौर पर तौबा कर लेता है, लेकिन बिदती कम ही तौबा करता है। गुनाह करने वाला आदमी तौबा कर लेता है आम तौर पर, मतलब क्योंकि वो जानता है कि गुनाह का काम है, इसलिए तौबा करना मतलब बहुत करीब है उसके लिए, क्योंकि वो समझ रहा है कि गुनाह है तो आजकल तौबा कर सकता है। यह है बात। इसीलिए इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह का कौल नीचे लिखा हुआ है, और बिदत के बारे में काफ़ी सवालात आगे हैं जो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आएंगे, इसलिए बहुत ज़्यादा तफसीलात में हम नहीं जा रहे हैं, जो बातें हैं उसी का खुलासा आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बिदात इब्लीस को गुनाह से ज़्यादा महबूब है, क्योंकि गुनाह से तौबा कर ली जाती है लेकिन बिदात से तौबा नहीं की जाती है। इसलिए शैतान
इससे ज्यादा खुश होता है कि कोई आदमी बिदात करे, बिदात करे। अच्छा, अभी जल्द ही हमारी सूबाई जमीयत अहले हदीस मुंबई की जानिब से एक बहुत ही ज़्यादा अहम किताब शाये हुई है, और दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला उस किताब की भी ऐसे कहीं कोई शरह करने की सूरत बना दे तो उसकी शरह भी करनी चाहिए। और आप हजरात से गुजारिश है कि वो किताब आप सूबाई जमीयत से हासिल करें और उसको पढ़ें, क्योंकि उसमें ये बतलाया है मुसन्निफ ने किताब व सुन्नत के दलाइल और सलफ़ उम्मत के अक़वाल, आसार, मिसाल, शवाहिद, हवालों के साथ कि बिदात को आप पहचानेंगे कैसे, बिदात की पहचान कैसे हो सकती है। अब यहाँ पर बात आ रही है कि बिदात बहुत खतरनाक है, इब्लीस बिदात से ज्यादा खुश होता है, गुनाहों के बिन मुकाबिल बिदात उसे ज्यादा महबूब है। तो भाई जरूरी है ना बिदात से बचना, तो बिदात को कैसे पहचानेंगे? आप जब पढ़ेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला तो आप देखेंगे कि हमारे जो उलमा गुजरे हैं, हमारे जो असलाफ गुजरे हैं, उनकी नजरें इल्म के बाप में कितनी गहरी थी, कितनी गहरी अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें बसीरत अता फरमाई थी, इल्म की गहराई अता फरमाई थी कि उन्होंने कितनी मेहनतों से, है ना, इन मौज़ूआत पर तफसील से लिखा। बड़ी बड़ी किताबें लिखी गई, कई की जिल्दों में किताबें लिखी गई जिसमें सारी बातें मौजूद हैं। बहरहाल इस किताब के अंदर, जो इस किताब के मुसन्निफ हैं, मदीना यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर हैं और एक बहुत अच्छी इल्मी शख्सियत है, तो उन्होंने उन तमाम चीज़ों को एक मुस्तकिल किताब में बिदात की पहचान के कवायद इस नाम से किताब में जमा कर दिया है, जिसमें 23 कवायद बयान किए गए हैं, बिदात को पहचानने के 23 कवायद। तो आपसे गुजारिश है कि इसको आप पढ़ें और लोगों तक इसको पहुंचाएं, और इंशाअल्लाह तबारक व तआला कोई मौका आएगा तो उसे भी दुरूस में इंशाअल्लाह तबारक व तआला पढ़ेंगे, ताकि हम सब सारी चीज़ों को जानें और उसका इआदा करें, हमारे जहनों में वो सारी चीज़ें ताज़ा हो जाएं। अच्छा, उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी इस बात को बतलाती है। बिदअती के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की एक बड़ी प्यारी रिवायत है, और वो रिवायत सही है। अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब सहीहा के अंदर उसे नकल किया है। कहते हैं अल्लाह के नबी ने फरमाया, इन्नल्लाह इह्तजज़ तौबता अन कुल्ली साहिबी बिदअह। अल्लाह तबारक व तआला ने हर बिदअती से तौबे को रोक लिया है, इसलिए कि वो बिदात है, दीन समझ करके कर रहा है, तो फिर वो तौबे के करीब नहीं आता है। उसे पहले ये समझाना होगा कि बिदात क्या है, और तुम्हारी नेक नियति, दीन का जज्बा, इस्लाम का जज्बा, सवाब की लालच, जन्नत की ख्वाहिश, है ना, ये काफी नहीं है। दीन, सवाब, अजर, जन्नत, ये सब मिलने के लिए जरूरी है कि वो चीज तुम्हारी हमारी निकाली हुई ना हो दीन के अंदर, बल्कि वो अल्लाह की किताब की चीज हो, नबी की सुन्नत की चीज हो, साहबे किराम का, सलफ़े उम्मत का उस पर अमल रहा हो, तब जा करके सवाब मिलेगा। हमने एक काम को सवाब का काम समझ लिया, एक चीज को हमने नेकी का काम समझ लिया, जबकि दीन में उसकी कोई दलील नहीं है, तो वो काम सवाब का, नेकी का नहीं हो सकता। इसे बहुत समझाना पड़ेगा, तब जाकर के किसी को समझ में बात आएगी कि नहीं, ये तो जज्बा मेरा अच्छा है, नीयत मेरी अच्छी है, चाहत मेरी सवाब की है, लेकिन जड़ ही नहीं है जो मैं चाहता हूं उसकी, वो जड़ नहीं है, वो असल नहीं है जिस पर मुझे ये काम करना चाहिए। ये सब नीयतें, जज्बा, ये सारी चीजें कब काम आएंगी? जब असल दुरुस्त होगी। जब असल ही दुरुस्त नहीं है, एक दीन में नई चीज निकाली गई है जिसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है, तो मेरी नीयत का फायदा नहीं मिल सकता है। तो बहुत ही अहम चीज है मेरे भाइयों, और इसी बारे में, इसी हवाले से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की ये हदीस है कि अल्लाह ताला ने हर बिदअती से तौबे को रोक लिया है, हर बिदअती से तौबा रोक ली है अल्लाह तबारक व तआला ने, इसलिए बिदअती जल्दी तौबा नहीं करता है। तो जब बिदअती बिदअत को समझ लेगा कि ये बिदअत है, तब उससे हटेगा, तौबा कर लेगा। जब तक बिदअत करेगा नेकी और सवाब समझ करके, तब तक उससे तौबा नहीं करेगा वो। तो ये बात समझाते हैं। उसके बाद कहते हैं कि बिदअती कम ही तौबा करता है, क्योंकि उसका ख्याल होता है कि वो हक पर है, बरखिलाफ गुनहगार के बरखिलाफ, क्योंकि वो जानता है कि वो गुनहगार है, गुनहगार जानता है कि वो गुनहगार है, मासियत का मुर्तकिब है, जबकि बिदअती समझता है कि वो इताअत गुजार है, नेक काम कर रहा है, इसीलिए बिदअत गुनाह से ज्यादा बदतर है। तो गोया गुनहगार
और बिदती में ज्यादा सख्त अजाब किसको होगा? बिदती को होगा। इसमें एक और नुक्ता बड़ा अहम है, और बड़ा अहम है, आगे उसका तस्करा आएगा, लेकिन यहां पर सिर्फ एक सरसरी तौर पर जिक्र करें कि देखें बिदअत के अंदर एक बहुत बड़ा मसला क्या है मालूम है आपको? बिदअत के अंदर एक बहुत बड़ा मसला यह है कि बिदअत ये शरीयत साजी है। शरीयत साजी यानी शरीयत और दीन बनाने का अख्तियार किसको है? अल्लाह तबारक व तआला को। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से कोई चीज दीन में बयान करते थे तो वो दीन हुआ करती थी। तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा तशरीय यानी शरीयत बनाना, शरीयत की हैसियत से कोई बात पहुंचाना, शरीयत के तौर पर कोई काम करने के लिए कहना, कोई काम छोड़ने के लिए कहना, यह अख्तियार अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। और बिदअती जब बिदअत करता है ना, तो वो अल्लाह और उसके रसूल के हक के शरीयत साजी में साझीदार बनता है। गया कि वो अपने आप को उसका हकदार समझ रहा है, गोया कि वो अपने आप को भी उसमें शरीक समझ रहा है, शरीक बता रहा है, क्योंकि उसने एक ऐसी चीज को जो दीन नहीं है, शरीयत नहीं है, उसको उसने क्या बना दिया है? दीन बना दिया, दीन की हैसियत दे दिया। इस पर सवाब मिलेगा। क्यों सवाब मिलेगा? कैसे सवाब मिल सकता है जब अल्लाह के दीन में नहीं? कहां से आया? तुमने निकाला, हमने निकाला, या किसी और ने निकाला, हमने अमल किया उसी जज्बे के साथ। दोनों का मामला रद्द है। ईजाद करने वाला, बिदतें बनाने वाला, ईजाद करने वाला, इसका भी अमल मरदूद है, और उस बिदत पर अमल करने वाले का अमल भी मरदूद है। कोई ये नहीं कह सकता है कि मैंने बिदअत ईजाद नहीं की है, मैं तो खाली सवाब जानता था कि सवाब का काम है, लोग कर रहे हैं बरसों से, तो मैं भी सवाब समझ करके कर रहा था, तो मेरा क्या कसूर है? अल्लाह के नबी ने फरमाया दोनों का अमल मरदूद है। चाहे बिदअत ईजाद करने वाला हो उसका भी अमल मरदूद, चाहे बिदअत पर अमल करने वाला हो उसका भी अमल, उसका भी सवाब जाए। तो एक सबसे बड़ी कबाहत यह है कि बिदअती या इब्तिदा जिसको कहते हैं ना, नई चीज ईजाद करना दीन के नाम पर, यह हकीकत में शरीयत साजी के अंदर आता है। एक ऐसी चीज को जो दीन और शरीयत नहीं है, दलाइल की रोशनी में उसको शरीयत समझा जा रहा है, शरीयत समझ करके अमल किया जा रहा है, शरीयत बतलाया जा रहा है, और ये हक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है। तो ये सबसे बिदअत की कबाहत का सबसे बदतरीन पहलू ये है कि इसमें अलकौल अलल्लाहि बिगैर इल्म, अल्लाह तबारक व तआला पर ऐसी बात बोलना है जिसकी कोई दलील नहीं है। बगैर इल्म अल्लाह पर कोई बात बोल, अगर मैं कहूं कि ये काम सवाब का है जबकि ना अल्लाह की किताब में है ना अल्लाह के नबी की सुन्नत में है, तो इसका मतलब ये है कि हमने अपने आप को अल्लाह के दर्जे में रखा। अल्लाह को हक है कि वो सवाब और अजाब का काम बतलाए, हमने वही हक छीन करके अपने आप को इस लायक करार दिया कि मैं कहता हूं कि इस पर सवाब मिलेगा, इस पर गुनाह मिलेगा। तो ये बहुत ही ज्यादा गंदा पहलू है। बहरहाल इस बारे में और भी बातें आएंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल, तो उसमें और ज्यादा वजाहत होगी। उसके बाद कहते हैं इसीलिए कि बिदअत गुनाह से ज्यादा खतरनाक है, गुनाह कबीरा से भी ज्यादा खतरनाक है ना। जिनाकारी, बदकारी, चोरी, है ना, शराब नोशी, सूद, रिश्वत, झूठ, जितनी भी कबीरा गुनाह उन सब से बढ़ करके है। अच्छा, आप सोचेंगे कि इतना ज्यादा क्यों बिदअत का मामला सख्त है? क्योंकि पूरे दीन में सबसे ज्यादा अहम पहलू किस चीज का है? अकीदे का है। और बिदअत किस जिम्न में आता है? अकीदे के जिम्न में आता है। इसीलिए अगर आप किसी लाइब्रेरी में घुसे ना, अगर आपको बिदअत के चैप्टर, बिदअत के उन्वान पर कोई किताब लेनी हो, तो आप किस मतलब फन, है ना, किस सब्जेक्ट की किताबों में आप तलाश करेंगे? आप सोचेंगे कि बिदअत किस में मुझे मिलेगा? या तफसीर में मिलेगा? नहीं मिलेगा। ये हदीस में मिलेगा? नहीं मिलेगा, है कि नहीं? ये फिक्र में मिलेगा? नहीं मिलेगा। उसूल फिक्र में नहीं, उसूल हदीस में नहीं, फिर मिलेगा कहां है? आपको कहां मिलेगी किताब? अकाईद के बाब में मिलेगी। तो बिदअत अकीदे से ताल्लुक रखने वाली चीज है, क्योंकि दीन से इसका ताल्लुक है, शरीयत साजी से इसका ताल्लुक है। तो अब अकीदे का फसाद सबसे बड़ा फसाद है, और ये अमल की कोताही है। एक आदमी जिनाकारी कर रहा है, अमली कोताही गुनाह का कर रहा है। एक आदमी शराब पी रहा है, अमली कोताही कर रहा है। एक आदमी सूद और रिश्वत का लेन देन कर रहा है, अमली कोताही कर रहा है। गर्चे गुनाह कबीरा गुनाह है,
گرچہ یہ گناہ گناہ کبیرہ ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کا دائرہ عقیدے سے نیچے ہے، عمل کا دائرہ ہے، عمل کے دائرے میں کبیرہ ہے یہ، لیکن عقیدے کا فساد تو آسمان پر ہے، سب سے زیادہ بلند ہے، سب سے اونچا مسئلہ ہے اس کا، اس کے فساد کے بعد کوئی فساد اس سے بڑا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے بدعت کے معاملے میں سلف صالحین بدعتیوں کی ہم نشینی سے ڈراتے اور متنبہ کرتے رہے۔ سلف صالحین اتنے اقوال ہیں، وہ دوسری والی کتاب جس کا اس سے پہلے آپ کے سامنے ذکر کیا گیا تھا، لم الدر المنصور بما جاء من القول المأثور فی الاعتقاد والسنہ، جس میں انہی کی کتاب، جنہوں نے ایک کتاب جمع کی ہے، لکھی ہے، شیخ صالح فوزان کے شاگرد، اس کتاب کے اندر بہت تفصیل سے بدعت، اہل بدعت، ان کے ساتھ چلنا اٹھنا بیٹھنا، ہم نشینی، سلام کلام، مجلس میں ہے نا، ساتھ ساتھ راستے میں چلتے تھے، راستہ بدل دیا کرتے تھے، نہیں وہ ادھر جانے دو ہمیں ادھر چلنا پڑے، اتنی سختی اہل بدعت کے ساتھ۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسئلہ یہ ہے نا کہ اتنا خطرناک چیز ہے کہ ایک ایسی چیز کو جس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے کوئی شبہ پیدا کر دے گا، آدمی گمراہ ہو جائے گا۔ اور مسئلہ یہ ہے کہ اس کا تعلق گناہ سے اگر ہوتا تو آپ کو ہم کو سمجھ میں آتا کہ گناہ کا کام ہے، اس کا تعلق تو ثواب سے ہے، اس کا تعلق نیکی سے، اس کا تعلق اجر سے، اس کا تعلق جنت سے، تو آدمی بہک جاتا ہے اس کے اندر۔ اس لیے ایک لفظ بھی بدعتی کا سننا سلف گوارا نہیں کرتے تھے۔ وہ تفصیلات انشاءاللہ اور اگلے موضوعات کے ضمن میں آئیں گی۔ تو یہاں پر ایک دو اقوال نوٹ کیے گئے ہیں، وہ اقوال آپ کے سامنے میں پیش کروں گا۔ تو سلف صالحین بدعتیوں کی ہم نشینی سے ڈراتے اور متنبہ کرتے رہے ہیں۔ اس حوالے سے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول یہاں پر لکھا ہوا ہے، بدعتی کی ہم نشینی اختیار نہ کرو کیونکہ وہ تمہیں دل کا مریض بنا دے گا، دل کا مریض بنا دے گا۔ بھئی آج کل میڈیکل سائنس میں بھی ہارٹ والا مریض بڑا خطرناک مریض مانا جاتا ہے کہ نہیں؟ ساری باڈی سلامت ہے، ہٹا کٹھا جوان ہے نا، خوبصورت، لیکن ہارٹ کا مریض ہے تو انجن ہی خراب ہے، انجن کا فساد ہے۔ تو یہی معاملہ ہے۔ کیا کہتے ہیں سر؟ کہتے ہیں کہ بدعتی کی ہم نشینی اختیار کرنے سے بچو، لا تجالس صاحب بدعہ، لا تصاحب مبتدعا، کسی بدعتی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا مت کرو، اس کی صحبت میں نہ رہو، اس کی ہم نشینی میں نہ رہو، اس کی مجلس میں نہ بیٹھو، اس کے ساتھ نہ اٹھو بیٹھو، کیونکہ وہ تمہیں دل کا مریض بنا دے، فَإِنَّهُ يُمْرِضُ قَلْبَكَ، کیونکہ تمہارے دل کو مریض کر دے گا، تمہیں دل کا مریض بنا دے گا، یعنی کوئی ایسا شبہہ تمہارے دل میں ڈال دے گا جس کی وجہ سے تم بہک جاؤ گے، اور پھر وہ شبہہ تمہارے دل سے آسانی کے ساتھ نکلے گا نہیں۔ وہ ساری تفصیلات آئیں گی کہ اگر بدعتی ایک آیت پیش کرنا چاہے تو بھی سلف کہتے تھے نہیں، تمہاری زبان سے آیت بھی نہیں سننا ہے، حدیث پیش کرے کہتے نہیں، کوئی حدیث بھی نہیں پیش کرنا ہے، کوئی بات آپ بدعتی کہنا چاہے نہیں، آپ کی بات، تمہاری کوئی بات سننا ہی نہیں ہے ہمیں، اس لیے کہ تم اس کے ذریعے سے شبہہ پیدا کر دو گے اور وہ دل میں جگہ بنا لے گا وہ شبہہ، پھر اس کا نکالنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے کیا کہا؟ وہ تمہیں دل کا مریض بنا دے گا، اور دل کا مرض اگر ظاہری مرض ہو تو بہت ہلکا ہے، اس مرض کے مقابلے میں جو عقیدے کا مرض ہو، جو سنت کے خلاف کا مرض ہو، جو ہوائے نفس یعنی خواہشات کی بیماری ہو، اس سے بڑی کوئی بیماری نہیں ہو سکتی ہے۔ بہرحال کہتے ہیں کہ کیونکہ وہ اپنے ہم نشینوں پر اثر انداز ہوتے ہیں اور ان کا خطرہ سخت ہے، یعنی بدعتیوں کے ساتھ اگر رہیں گے تو اس کا نقصان کیا ہے کہ وہ جو ان کے ساتھ رہتا ہے وہ اپنے ساتھیوں پر اثر ڈالتے ہیں، اپنے ساتھیوں کو متاثر کر دیتے ہیں، ان کا خطرہ بہت زیادہ ہے۔ خیر، یہاں پر امام شاطبی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اہل سنت والجماعت کو اس بات کا حکم ہے کہ وہ اہل بدعت سے دشمنی رکھیں۔ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ بیان کر رہے ہیں کون؟ امام شاطبی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب الاعتصام کے اندر۔ وہ کہتے ہیں کہ نجات یافتہ جماعت یعنی اہل سنت والجماعت کو اس بات کا حکم ہے کہ اہل بدعت سے دشمنی رکھیں۔ تو اہل بدعت سے بدعت کی وجہ سے، بدعتی ہونے کی وجہ سے دشمنی رکھنا ضروری ہے، لیکن اس کو بدعت کے حوالے سے سمجھانے، بجھانے، نصیحت کرنے، سنت کی راہ دکھانے، دعوت، ارشاد، اس اعتبار سے اس کے ساتھ ہمدردی ہونی چاہیے۔ یہ ہمارا مشن ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔
تو نفرت کس سے ہے؟ اس کی بدعت سے ہے، نفرت اس کے اس بدعت پر چلنے کی وجہ سے ہے، لیکن اس ناحیے سے ہمدردی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بدعت سے تائب ہونے کی توفیق عطا فرما دے، اس پر کوشش کرنے کے اعتبار سے ہمیں ہمدردی ہونی چاہیے، اور یہ ہمدردی مشرک کے ساتھ بھی ہونی چاہیے۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا تھا؟ انا آخذ بحجوزکم عن النار، میں تمہاری کمریں پکڑ پکڑ کر کے جہنم سے کھینچ رہا ہوں تاکہ جہنم میں نہ چلے جاؤ۔ بدعقیدہ، کفر، شرک ہے نا، اس پر اگر تم رہو گے، توحید خالص پر نہیں آؤ گے، تو تم کہاں چلے جاؤ گے؟ جہنم کی آگ میں چلے جاؤ گے۔ تو آگ سے بچانے کے لیے میں تمہاری کمر پکڑ کر کے کھینچ رہا ہوں، وَأَنْتُمْ تَتَقَحَّمُونَ فِيهَا، لیکن تمہاری حالت یہ ہے کہ تم کود کود کر کے اسی آگ میں جانے کی کوشش کر رہے ہو۔ یہ طریقہ ہمدردی ہونی چاہیے۔ یہ دیکھیں، یہ پہلو ہمیشہ یاد رکھیں کہ کوئی کتنا بھی بدعقیدہ، بدعمل، مخالف ہو، لیکن یہ ہمدردی کا عقیدہ، ہمدردی کی سوچ، ہمدردی کا رویہ ایک دم لازم ملزوم ہے میرے بھائیو ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس یہودی بچہ ہے نا، یہودی بچہ تھا نا جو آپ کی خدمت کرتا تھا، بیمار ہو گیا، واقعہ سب جانتے ہیں، حدیثوں کے اندر موجود ہے واقعہ، صحیح سند کے ساتھ، صحیح روایت میں۔ جب اللہ کے نبی علیہ السلام نے توحید کی دعوت پیش کی، بستر مرگ پر تھا وہ، اس کا باپ ایک طرف تھا، ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے چارپائی کے، تو یا غلام قل لا الہ الا اللہ، آپ نے کہا بچے کہو لا الہ الا اللہ۔ تو اب وہ بچہ ایک بار اللہ کے نبی کو دیکھتا، ایک بار اپنے باپ کے چہرے کو دیکھتا، ایک بار اللہ کے نبی کو، ایک بار اپنے باپ کو، سوچتا کہ اللہ کے نبی کی بات مان لوں تو میرے باپ ناراض نہ ہو جائیں، اور باپ کی مان لوں تو اللہ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں رہا ہوں، آپ سے اتنا متاثر ہوں، کیسے آپ کی بات کاٹ دوں۔ بہرحال جب یہ تجسس باپ نے اس کے دیکھا، اس یہودی بچے کے باپ یہودی نے دیکھا، تو اس نے کیا کہا؟ اطع ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، بیٹے ابو القاسم کی بات مان لو صلی اللہ علیہ وسلم۔ اتنا سننا تھا کہ بغیر تاخیر کے، ایک سیکنڈ بھی لیٹ نہیں کیا، بچے نے فوراً کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ اتنا سننا تھا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام وہاں سے، اور اسی کے بعد وفات ہو گئی، اس کے بعد ہی اس کی وفات ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے تو آپ نے کیا کہا؟ آپ نے کیا کہا؟ آپ نے فرمایا الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار، الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس اللہ نے میرے ذریعے سے اس بچے کو جہنم سے نجات عطا فرما دی۔ یہ ہمدردی کا جذبہ معلوم پڑتا ہے کہ ہمیں خوش ہونا چاہیے، ہماری چاہت ہونی چاہیے کہ ہمارا یہ بھائی، ہمدردی کے ناحیے سے ہمارا یہ بھائی بھی کیا ہو جائے؟ جہنم کی آگ سے بچ جائے، بدعت سے نکل جائے، منہج کے فساد سے نکل جائے، حرام سے نکل جائے، بدعملی سے نکل جائے۔ اس ناحیے سے سب کے ساتھ ہمدردی ہونی چاہیے، ہے کہ نہیں؟ کیونکہ ہم اس امت میں اسے مشن کے لیے بھیجے گئے ہیں، ہمارا کام یہی ہے کہ ہم علم حاصل کریں اور علم کو اصولوں کی روشنی میں لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ تو بہرحال یہاں ہمدردی ہونے چاہیے۔ نفرت شرک سے ہے، شرک پر مشرکانہ عمل کی وجہ سے نفرت ہے، بدعت سے نفرت ہے، بدعتی ہونے کی وجہ سے نفرت ہے نا، گنہگار ہے۔ ایک آدمی زنا کیا ہوا ہے، ایک آدمی نے چوری کر رکھی ہے، تو ہم نفرت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں اس چور سے؟ لیکن وہی شخص اگر چوری سے توبہ کر لے تو وہ ہمارا بھائی ہے کہ نہیں بھائی ہے؟ ہم اسے محبت کرتے ہیں کہ نہیں محبت کرتے؟ خوش ہو جاتے۔ ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا، نفرت کرتے ہیں، اور نفرت کرنا ضروری ہے، نفرت کرنا دین ہے، ایمان ہے، نفرت کرنا دین اور ایمان ہے۔ جتنی بدعملی اتنی نفرت، جتنا اچھا عمل اتنی اس سے محبت۔ اگر کفر اور شرک بدعقیدگی ہے پورے طور پر تو پورے طور پر نفرت، اور پورے طور پر ایمان اور عمل صالح ہے تو پورے طور پر محبت۔ آدھی اچھائی آدھی برائی، تو جتنی اچھائی اتنی محبت، جتنی برائی اتنی نفرت۔ یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، اسی کو الولا والبرا کہتے ہیں۔ لیکن ہمدردی ہر طبقے کے ساتھ ہونی چاہیے کہ اس کو اس بدعقیدگی سے نکالنے کی ہم کوشش کریں، یہ ہے ہماری ذمہ داری۔ تو جب وہ توبہ کر لیتا ہے، نماز نہیں پڑھتا تھا، نفرت تھی، جیسے نماز کا پابند ہوا اسے ہم گلے لگاتے ہیں کہ نہیں لگاتے ہیں؟ گلے لگاتے ہیں، اسے معانقہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت عطا فرمائے، آتے رہیے، پابندی کیجئے نماز کی، یہی تو زندگی ہے۔ ایک مسلمان بغیر نماز کے
مولانا عبد الحمید رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ نماز یہ اسلام کی ممبرشپ ہے. نماز کیا ہے؟ اسلام کی ممبرشپ ہے. اگر نماز کا پابند ہے ایک اسلام کا دعوے دار کلمہ پڑھنے والا تو سمجھ لو کہ صحیح طور پر اسلام کا ممبر ہے. اور نماز نہیں پڑھتا ہے تو صرف دعویٰ ہے اسلام کا، ممبرشپ نہیں ہے اس کی. لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاۃ، جو نماز چھوڑ دیتا ہو اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے، تو ممبر ہی نہیں رہے گا اسلام کا. بہرحال تو خیر یہ بات اس ضمن میں آ گئی. اس کے بعد کیا کہتے ہیں؟ اس میں شک نہیں کہ بدعت گناہ سے بدتر ہے اور بدعتی کا خطرہ لوگوں کے اوپر گنہگار کے خطرے سے زیادہ ہے. گنہگار کے خطرے سے زیادہ ہے بدعتی کا خطرہ. اس حوالے سے آخری جو بات ہے، سلف صالحین کے کئی لوگوں کے اقوال میں یہ بات آتی ہے، اقتصاد فی سنت خیر من اجتہاد فی بدعہ. ایک اصول دیکھو، اصول کتنا پیارا اصول ہے اور یہ کئی لوگوں سے مروی ہے. کہتے ہیں سنت میں میڈیم رہنا، سنت میں میڈیم رہنا، ایوریج رہنا، یہ بدعت میں بہت زیادہ آگے بڑھنے سے بہتر ہے. ایک آدمی سنت کے راستے سے ہٹا ہوا بدعت میں ہے، کتنی بھی محنت کرے، کتنی بھی کوشش کرے، کیا فائدہ ملنے والا ہے اس کا؟ سب رائے گاں ہونے والا، ضائع ہونے والا ہے. لیکن سنت کا عمل ایوریج بھی انسان کر لیتا ہے نا، موٹی موٹی سنتوں کو بھی پکڑ لیتا تو الحمدللہ وہ اس سے بہتر ہے جو بدعت کے راستے پر چل رہا ہے اور بڑی محنت کر رہا ہے، کیونکہ اس کا کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے. تو یہ ہے سلف صالحین کا طریقہ اور ان کا قول. بہرحال میرے بھائیوں، یہاں پر امام شاطبی کی بات چل رہی تھی، اسے میں ختم کر دوں. امام شاطبی کہتے ہیں اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ اہل بدعت سے، اہل سنت والجماعت کو اس بات کا حکم ہے کہ اہل بدعت سے دشمنی رکھیں، انہیں کھدیڑیں. انداز دیکھیے کیا کہا، انہیں دوڑائیں، کھدیڑیں. یعنی کیا مطلب؟ اگر وہ کہیں اپنی بدعت بیان کر رہے ہوں، اپنی بدعت سمجھا رہے ہوں، کوئی دعوت کا کام کر رہے ہوں، قلم چلا رہے ہوں، میڈیا، اس کو کیا کرنا ہے؟ اس کو دفع کرنا ہے. جو وسیلہ ہو سکتا ہو اس کے ذریعے سے مناسب دفع ہونا چاہیے. اپنے ارد گرد جمع ہونے والوں کو قتل کی یا اس سے کمتر سزا دیں. اس طرح کی جب باتیں آئیں نا تو آپ اس بات کو سمجھ لیں کہ یہ اسلامی نظام حکومت کے تناظر میں بات کہی جا رہی ہے. اسلامی نظام حکومت کے تناظر میں بات کہی جا رہی ہے. اچھا، آج ہمارے پاس اس کا اختیار تو نہیں ہے، لیکن جو دعوت کی ذمہ داری ہے وہ تو علماء کو نبھانی پڑے گی. علماء کو ذمہ داری نبھانی پڑے گی کہ وہ کس طریقے سے بدعتوں کو، اس کی نکارتوں کو، اس کی گندگیوں کو، اس کی قباحتوں کو عام کریں، بتلائیں کہ یہ بدعت ہے اور کیوں بدعت ہے، کھولیں، اور پھر بدعتی کا انجام، بدعت کی مذمت قرآن سنت کے اندر، یہ ساری باتیں واضح کریں. یہ علماء کی ذمہ داری ہے. علماء کرام نے ان کے ساتھ رہنے اور ان کی مجلسوں میں بیٹھنے سے سختی سے منع کیا ہے. کتاب کے یہ جامع جو ہے نا، شیخ جمال فریحان، یہ کہتے ہیں میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ سلف صالحین پر رحم فرمائے، انہوں نے کسی بدعتی کو نہیں چھوڑا جسے مار نہ بھگایا ہو اور اسے آگاہ نہ کیا ہو. یہ وہ بدعتی ہیں جو سرغنہ قسم کے ہوا کرتے تھے، دائی پرچارک بدعتی جو ہوتے ہیں نا، پرچار کرنے والے بدعتی، جو بدعت کے مشن میں جن کا نام ہے، جو مختلف انداز کی نئی نئی چیزیں نکال کر کے عقیدے میں، عمل میں لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. ایسے لوگوں کے خلاف سلف امت نے کوئی بھی کسر نہیں چھوڑی ہے. اور آئے گا کوئی موقع انشاءاللہ وہ کتابوں کے نام بھی آپ کے سامنے لائیں گے کہ دیکھو یہ اتنی ساری کتابیں ہیں جو اہل بدعت کی رد میں علماء نے لکھی ہے. مطلب اجتماعی کیا کہتے ہیں، یعنی عمومی طور پر بھی بدعتوں کے خلاف، بدعتیوں کے خلاف رد میں کتابیں لکھی ہیں، اور باقاعدہ نامزد بدعتیوں کے خلاف بھی باقاعدہ کتاب لکھی گئی ہے. اور بہت سارے اس حوالے سے بہت ساری باتیں موجود ہیں. آخری بات یہ ہے، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بدعتیوں کی خطرناکی کے بارے میں، بدعتی کتنا خطرناک ہو سکتا ہے اس کے بارے میں فرماتے ہیں اگر وہ ہستیاں نہ ہوتی جنہیں اللہ تعالیٰ ان بدعتیوں کی ضرر رسانی کو دفع کرنے کے لیے کھڑا کرتا ہے، یعنی بدعتیوں کے نقصانات کو ختم کرنے کے لیے، اس سے بچانے کے لیے جن ہستیوں کو اللہ اپنے جن بندوں کو کھڑا کرتا ہے، اگر یہ نہ ہوتے تو دین برباد ہو کر رہ جاتا. دین کیا ہو جاتا؟ برباد ہو جاتا. اللہ تعالیٰ نے اپنی امت، اللہ تعالیٰ نے نبی کی امت میں ایسے بڑے بڑے
मुजाहिदों को खड़ा किया जिन्होंने तमाम तर बिदतियों की कलई खोली और उनकी हकीकतों को लोगों के सामने बेनकाब किया ताकि लोग उनसे दूर हो जाएं, अपने आप को, अपने ईमान को बचाएं। यह कहते हैं कि ये जो बिदती होते हैं कितने खतरनाक होते हैं। देखो कहते हैं कि और दीन का फसाद व बिगाड़ जंगजू दुश्मनों के काबिज हो जाने के फसाद से बढ़कर है। यानी किसी बस्ती पर अगर कोई दुश्मन आकर के हमला कर दे और कब्जा करके बैठ जाए तो उससे क्या होगा? आदमी का घर कब्जे में चला जाएगा, जमीन कब्जे में, यही होगा ना। लेकिन कहते हैं बिदतियों का मसला यह है कि बिदती दिल पर सबसे पहले कब्जा करते हैं, उस सीने में, उस दिल में जिसमें अल्लाह की तौहीद, नबी की सुन्नत होनी चाहिए, उसमें इंसानी हवस और ख्वाहिशात नफसानी की बातों को दीन बना करके डाल देते हैं। इतना खतरनाक मसला है। कहते हैं कि अगर जंगजू दुश्मन अगर किसी बस्ती पर काबिज भी होगा तो दिलों को और दिलों में जो कुछ दीन होता है उसे बाद में नुकसान पहुंचाते हैं। पहले जगह पर, जमीन पर, बस्ती पर कब्जा करते हैं। कहते हैं लेकिन बिदती हजरात का मसला यह है कि ये लोग सबसे पहले दिलों ही को तबाह करते हैं। तो ये बहुत अहम मसला है। आप अंदाजा लगाइए कि तशबीह कैसी है? जंगजू दुश्मन, लड़ाकू दुश्मन की तशबीह दी है किसकी? बिदती की। और तशबीह में बिदती को ज्यादा खतरनाक बतलाया इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने, जंगजू दुश्मन को उसके मुकाबले में कमतर साबित किया है। इससे अंदाजा लगाएं कि उम्मत के उलमा असलाफ किस कदर मेरे भाइयों इस हवाले से होशमंद थे, फिक्रमंद थे। नहीं, आगे फरमाते हैं सुन्नत और इजमा की रोशनी में अहले बिदअत, सुन्नत और इजमा की रोशनी में, सुन्नत और इजमाए उम्मत की रोशनी में अहले बिदअत शहवानी गुनहगारों से भी बदतर हैं। गुनाह की कई शक्लें हैं ना, चोरी है कि नहीं, माल। एक है शहवानी गुनहगार, यानी जिनाकारी, बदकारी, इगलामबाजी, जो शहवत वाली चीजें होती है, जिनसी जो गुनाह होते हैं, जिनाकारी, बदकारी, फहाशी, बेहयाई वगैरह। कहते हैं इसके जो गुनहगार हैं इनसे भी ज्यादा बुरे हैं वो लोग जो बिदती हैं। ये समझा रहे हैं। खैर, आखिरी बात यह है कि ये जो बात आपके सामने पेश की गई थी कि सुन्नत में एवरेज रहना, सुन्नत में मियाना रवि अख्तियार करना बिदअत में मेहनत करने से बेहतर है। बिदअत में बहुत ज्यादा आगे बढ़ जाने, कोशिश करने, दौड़ भाग करने या उसकी तड़प में, उसकी चाहत में लगे रहने से आदमी जरूरत की मुनासिब अंदाज में मियाना रवि यानी मीडियम अंदाज में भी अगर बिदअत पर, सुन्नत पर अमल करता है तो ये अल्हम्दुलिल्लाह उसके हक में बेहतर है। क्योंकि बिदअतें दुनिया भर की कर डाले कोई फायदा नहीं है, गुनहगार हो रहा। सुन्नत आदमी मामूली भी करेगा तो उसका अजर मिलेगा, उसका सवाब मिलेगा। ये जो कौल है ये अब्दुल्ला इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है। और इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु को हम जानते हैं कि साहबे किराम के दरमियान उनका पाया इल्मी तौर पर कितना बुलंद था। बहरहाल ये चंद बातें थी। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। कई एक सवालात थे, ऐसा उम्मीद थी कि ये सब सवालात भी छोटे छोटे हैं, इंशाल्लाह आज मुकम्मल कर लेंगे, लेकिन ठीक है, खैर कोई बात नहीं है। इंशाल्लाह आगे ये सिलसिला जारी रहेगा और इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह मसाइल बस्ता बस्ता, रफ्ता रफ्ता आपके सामने आते रहेंगे। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इस सिलसिले से मुस्तफ़ीद होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।